रशिया ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है, यानी कि ये बैनुल बरज़मी कंट्री है। इसका मतलब ये होता है कि ये 2 कॉन्टिनेंट्स में पहला होता है, एक्सपेंड हुआ होता है। अब रशिया ईस्टर्न यूरोप और नॉर्थर्न एशिया को कवर कर रहा है। रशिया लार्जेस्ट कंट्री है इन द वर्ल्ड बाय एरिया और आल्सो रशिया लार्जेस्ट कंट्री है इन द यूरोप बाय एरिया। रशिया टोटली 1,71,25,191 स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया कवर कर रहा है, जो कि 1/8 ऑफ द अर्थ टोटल लैंड मास कवर करता है। रशिया का 16 सोवरेन स्टेट्स के साथ बॉर्डर है, यानी कि इंडिपेंडेंट स्टेट जो कि खुद मुख्तार स्टेट्स होते हैं। और टोटल बॉर्डर्स की तादाद रशिया की 20 है, जिसमें 2 सी बॉर्डर्स मैरीटाइम बॉर्डर्स है जो कि उसका यूएसए और जापान के साथ है, और 2 बॉर्डर्स उसके रिपब्लिक स्टेट्स जिसको इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, जिसमें डेंसिक और लेंसिक स्टेट्स शामिल है, जिसको अभी हाल ही में रशिया की जानिब से इन दोनों को रिकॉग्नाइज किया गया है। रशिया का कैपिटल मॉस्को है। रशिया के मौजूदा प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन है। प्राइम मिनिस्टर मिखाइल मिशस्तिन है और फॉरेन मिनिस्टर सेर्गी लेवरोव है। अब बात कर लेते हैं यूक्रेन की जियोग्राफी की। यूक्रेन ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री है। ये सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है बाय एरिया इन यूरोप आफ्टर रशिया, और ये टोटल 6,03,628 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया कवर करता है यूरोप का। यूक्रेन के 7 कंट्रीज के साथ लैंड बॉर्डर्स है और टोटल बॉर्डर्स 9 हैं, जिसमें 2 मैरीटाइम बॉर्डर्स शामिल हैं। यूक्रेन पीपल ऑफ रिपब्लिक 23 जून 1917 को ये इंडिपेंडेंट यानी कि ये रिपब्लिक डिक्लेयर्ड हुआ। इसके बाद जो है सोवियत यूनियन बनाया गया, जिसके ये फाउंडिंग मेंबर्स में शामिल थे 1922 में। लेकिन जब सोवियत यूनियन के टुकड़े हुए सो यूक्रेन ने दोबारा से 1991 में यूक्रेन से इंडिपेंडेंस हासिल की फॉलोइंग द रिजोल्यूशन ऑफ द सोवियत यूनियन। यूक्रेन का कैपिटल कायव है। प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की है और प्राइम मिनिस्टर डेनिस शिमहाल है। अब बात कर लेते हैं रूसो यूक्रेनियन वॉर की, यानी कि ये कैसे स्टार्ट हुआ, कहाँ से स्टार्ट हुआ। कन्फ्लिक्ट बिगेन इन फेब 2014, यानी कि 2014 से ये कन्फ्लिक्ट शुरू हुआ इन द वेक ऑफ यूरोमेडन, क्रीमिया एंड पार्ट्स ऑफ डोंबस। ये तीनों बेसिक वजूहात थी रशिया यूक्रेन वॉर की। पहले बात करते हैं यूरोमेडन। यूरोमेडन क्या चीज़ है? यूरोमेडन बेसिकली प्रोटेस्ट्स थे जो कि यूक्रेनियन गवर्नमेंट के डिसीजन के खिलाफ पूरे मुल्क में कंट्री वाइज किए गए थे। अब यूक्रेन गवर्नमेंट ने ऐसे क्या डिसीजन लिए जिसकी वजह से कंट्री वाइड प्रोटेस्ट हुए यूक्रेन में? सो वो डिसीजन ये थे कि उन्होंने यूरोपियन यूनियन यूक्रेन एसोसिएशन के दरमियान एक एग्रीमेंट होना था, उस एग्रीमेंट को साइन करने से इनकार कर दिया, उसको सस्पेंड कर दिया उस एग्रीमेंट को, और यूक्रेन ने चूज किया रशिया को और यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन को। अब ये प्रोटेस्ट जो था, जो 2014 की यूक्रेनियन रिवोल्यूशन की वजह भी बना। रिवोल्यूशन का मतलब होता है कि जिसमें ये प्रोटेस्ट वायलेंट हो जाता है, जिसमें खून खराब हो जाता है। सो इसकी वजह से, इस इवेंट्स की वजह से, यानी कि ये कंट्री वाइज और ये काफ़ी मतलब मुल्क की काफ़ी बिल्डिंग्स, गवर्नमेंटल बिल्डिंग इस प्रोटेस्ट की वजह से लोगों की जद में आ गए थे। पुलिस और लोगों के दरमियान काफ़ी झड़पें हुई, काफ़ी अमवात भी हुई। सो इसके नतीजे में एग्रीमेंट ऑन सेटलमेंट ऑफ पॉलिटिकल क्राइसिस इन यूक्रेन, इस पे इत्तेफाक किया गया, इसको साइन किया गया 21 फरवरी 2014 को। जैसे ही एग्रीमेंट साइन हुआ, सो इस एग्रीमेंट के फ़ौरन बाद, यानी कि एक दिन बाद, विक्टर यानुकोविच जो कि प्रेसिडेंट थे यूक्रेन के उस टाइम में, यानी कि 2010 से लेकर 2014 तक, और कुछ अदर हाई गवर्नमेंट ऑफिशियल वो मुल्क छोड़कर भागे, यानी कि वो जो कैपिटल था उसको छोड़कर भागे और दूसरी सिटी चले गए। अब विक्टर यानुकोविच को ये पता था कि वो पार्लियामेंट में अपनी अक्सरियत खो चुके हैं, और इन्हें वैसे भी ये पहले से पता चल गया था कि यूक्रेन की जो पार्लियामेंट है उनको गिराने वाली है, इसलिए वो फ्लीट कर गए। अब उनके फ्लीट करने से ये हुआ कि द इंस्टॉलेशन ऑफ न्यू गवर्नमेंट, यानी कि न्यू गवर्नमेंट को लाया गया, और उस गवर्नमेंट ने लोगों के प्रेशर जो कि प्रोटेस्ट थे उसको शांत करने के लिए एडॉप्टेशन ऑफ द यूक्रेन यूरोपियन यूनियन एसोसिएशन एग्रीमेंट्स को एडॉप्ट किया। अब ये पहली वजह बनी रशिया यूक्रेन वॉर की। इन अर्ली 2019, यानी कि 2019 के शुरू महीनों में, यूक्रेनियन कोर्ट ने प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन यानुकोविच को सजाए मौत सुनाई, और साथ ही साथ उस पर ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि उसने व्लादिमीर पुतिन को, जब वो सिटी छोड़ कर गए थे, उसने व्लादिमीर पुतिन को ये मैसेज सेंड किया कि आप आए और यूक्रेन को इन्वेड करें। लेकिन अब ये तो बात की बात है, 2019 में उनका फैसला सुनाया गया, लेकिन जो मेन पॉइंट था रशियन यूक्रेन वॉर, वो किया था यूक्रेन यूरोपियन यूनियन एसोसिएशन एग्रीमेंट्स एडॉप्टेशन। ये बुनियाद बना। द स्टेटस ऑफ क्रीमिया एक पेनिनसुला है, ये पहले से डिस्प्यूटेड था, ये पहले से तनाज़ात का शिकार था, यानी कि इधर रशियन लोग थे लेकिन इस पर कंट्रोल यूक्रेन का था। लेकिन जब इस न्यू एग्रीमेंट को अडॉप्ट किया गया,
سو کریمیا ایسا علاقہ ہے جہاں پر رشین لوگ زیادہ ہے، یعنی کہ اتنے کہ رشین یہاں پر زیادہ ہیں. سو انہوں نے پروٹیسٹ شروع کیے، ریلیز شروع کیے کہ ہمیں یہ نیو گورنمنٹ منظور نہیں ہے. اور وہاں پر جو رشین تھے ان کو یہ خوف تھا کہ اب ہمارا کیا ہوگا. سو انہوں نے رشیا سے مدد کی اپیل کی. سو رشیا نے ان تمام واقعات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فروری 2014 میں یوکرینین ریولوشن اور آؤٹ سائڈر آف دا یوکرینین پریزیڈنٹ، یعنی کہ یوکرینین پریزیڈنٹ کو ہٹانے کے بعد رشین نے اپنے ٹروپس کریمیا میں ڈپلوائے کیے اور آکوپائی کی گورنمنٹ بلڈنگز. 16 مارچ کو ریفرینڈم کے تھرو ریپبلک آف کریمیا کو یوکرین سے انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کیا گیا اور اس کا الحاق کیا گیا رشیا میں. ایک ایگریمنٹ کے تھرو ریپبلک آف کریمیا کے جو ریپرزنٹیٹیو تھے انہوں نے رشیا میں الحاق کیا، یعنی کہ وہ رشیا کا حصہ بنا. اب کریمیا میں تو پروٹیسٹ ہوئے، وہاں پر دونوں ممالک کے درمیان لڑائی ہوئی، رشیا نے وہاں پر ٹروپس ڈپلوائے کیے. اب تیسری جو وجہ تھی وہ دونبس تھی. پہلی تو ایڈاپٹیشن تھی، دوسری کریمیا بن گئی، یعنی کہ رشیا نے یوکرین سے کریمیا کا علاقہ اپنے قبضے میں لیا. اب اس کے بعد دونبس پر لڑائی شروع ہوئی. دونبس بھی ایک ایسا ریجن ہے، یہ ساؤتھ ایسٹرن یوکرین کا ریجن ہے اور اس میں دو بیسیکلی بڑے بڑے ریجنز ہیں جس میں دونسک اور لوہینسک ریجنز ہیں. اور دونبس کی جو موسٹ کامن ڈیفینیشن ہے وہ بھی یہی ہے کہ دونبس کنسسٹ آف دونسک اینڈ لوہینسک ریجنز. اب دونبس میں بھی زیادہ تر رشینز موجود ہیں. سو فرام دا بگننگ آف مارچ 2014 یعنی کہ 2014 کی یوکرین ریولوشن اور یورومیڈن موومنٹ کے بعد اور کریمیا کا رشیا میں شامل ہونے کے بعد دونبس میں بھی رشین زیادہ تھے. سو انہوں نے پروٹیسٹ شروع کی، یعنی کہ وہاں پر جو پرو رشین لوگ تھے انہوں نے اینٹی گورنمنٹل ریلیز، اینٹی گورنمنٹل سیپریٹسٹ گروپس نے وہاں پر ریلیز شروع کی، وہاں پر پروٹیسٹ شروع کیا. اب جو انیشیل پروٹیسٹ تھا وہ ڈسکانٹینٹ تھا ود دا نیو یوکرینین گورنمنٹ، یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نیو یوکرینین گورنمنٹ کو نہیں مانتے جس طرح کہ کریمیا میں ہوا. سو اب رشیا نے اس جگہ کا فائدہ اٹھایا، اس نے وہاں کی پولیٹیکل اور ملٹری کمپین کے ساتھ کوڈینیٹ کیا اور وہاں کے لوگوں کو اس نے ہیلپ دی. سو وہاں پر کچھ عام لوگ بھی تھے، پر رشیا نے اپنی ٹروپس بھی وہاں پر بھیجی ایز اے ریزلٹ آف دا انویژن، یعنی کہ رشیا کے انویژن اور ان لوگوں کو سپورٹ کرنے کے بعد دونسک اور لوہینسک جو ریپبلکس تھے انہوں نے موسٹ آف دا ایریا یوکرینین گورنمنٹ کے جو انڈر آتا تھا اس کو اپنے قبضے میں کر لیا. اب اس ملٹری اسٹینڈ آف کو روکنے کے لیے یوکرین، رشیا، دونسک اور لوہینسک کے درمیان ایگریمنٹ ہوا کہ ہم اسٹیبلش کریں گے سیز فائر کو، اور اس ایگریمنٹ کو کہا جائے گا منسک پروٹوکول، یعنی کہ منسک کے مقام پر ہوا 5 ستمبر 2014 کو. یہ پہلا ایسا ایگریمنٹ تھا جو کہ رشیا اور یوکرین کے درمیان ہوا. یہ سیز فائر ایگریمنٹ جنوری 2015 میں مکمل طور پر کولیپس ہوا کہ جب دونسک انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور ڈیبلٹسیو میں حملے ہوئے، یعنی کہ وہاں پر ہیوی فائٹنگ ہوئے. سو اب اس جنگ کو روکنے کے لیے تمام پارٹیز انوالوڈ ہوئی اور انہوں نے ایک نیو سیز فائر ایگریمنٹ پر انہوں نے رضامندی ظاہر کی جس کو منسک 2 کہا جاتا ہے، اور یہ 12 فروری 2015 کو سائنڈ ہوا. اب یہ منسک پروٹوکول اور منسک 2 یہ بیسیکلی منسک ایگریمنٹ کا حصہ ہے جو کہ سیریز آف انٹرنیشنل ایگریمنٹس ہے ٹو اینڈ دا وار ان دا دونبس ریجن آف یوکرین. لیکن یہ منسک ایگریمنٹ زیادہ دیر تک چلا نہیں. 22 فروری 2022 کو رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتن نے یہ ڈکلیئر کیا کہ منسک ایگریمنٹ نو لانگر ایگزسٹ اینڈ دیٹ یوکرین، اور اس کی وجہ کون ہے؟ اس کی وجہ یوکرین ہے. 21 فروری 2022 کو رشیا نے دونسک اور لوہینسک ریجنز کو انڈیپینڈنٹ ریپبلک ڈکلیئر کیا. ان دونوں ریجنز کو ریپبلک ڈکلیئر کرنے کے بعد رشیا نے ان دونوں ریجنز کی سیکیورٹی کے لیے اپنے فورسز کو وہاں پر ڈپلوائے کیا. 24 فروری کو رشیا نے فل اسکیل انویژن آف یوکرین کا آرڈر دیا. اب یہاں پر ایک پوائنٹ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں رشیا اتنے ہائی سٹیپ تک کیا، کیوں رشیا نے یوکرین کو انویٹ کرنے کا فیصلہ کیا. تو اس کے بارے میں اگلی سلائیڈ میں بات کرتے ہیں. 2022 رشین انویژن آف یوکرین 14 ستمبر 2020 کو. یہ 14 ستمبر 2020 کی بات ہے کہ جب یوکرینین پریزیڈنٹ ولادیمیر زیلنسکائی نے نیو نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی اپرووڈ کی جس کے تحت وہ ڈسٹینسو پارٹنرشپ کریں گے ود نیٹو ان ایم آف ممبرشپ ان نیٹو. اب یہ نیٹو جو ہے نا یہ کنفلکٹ کی وجہ بنی رشین انویژن آف یوکرین کی. اب نیٹو تو پہلی وجہ تھی. اب 24 مارچ 2021 کو زیلنسکائی نے ڈکری یعنی کہ آفیشیل آرڈر جاری کیا approving the strategy of de-occupation and reintegration of the temporary occupied territory of the Autonomous Republic of Crimea
यानी कि क्रीमिया को दोबारा से यूक्रेन का हिस्सा बनाने का उन्होंने ऑफिशियल ऑर्डर जारी किया। अब ये दो वजूहात बनी कि रशिया ने इन्वेड किया यूक्रेन को। एक तो ये कि यूक्रेन मेंबर बनने जा रहा था नेटो का। अब अगर यूक्रेन नेटो का मेंबर बन जाता तो इससे ये होता कि नेटो की जितने भी फोर्सेस हैं वो रशियन बॉर्डर्स तक जा पहुंचती और वहाँ पर वो अपने मिसाइल सिस्टम, अपने डिफेंस सिस्टम और रशिया की सिटीज़ को वो टारगेट कर सकती थी और रशिया किसी हाल में ये नहीं चाहता था। और जब रशिया ने यूक्रेन को इंडिपेंडेंट माना तो तभी रशिया ने ये क्लियर कर दिया था कि यूक्रेन नेटो को ज्वाइन नहीं करेगा और यूक्रेन जो रशियन पीपल है उसकी नुमाइंदगी करेगा। रशिया हैज सेड दैट a possible Ukrainian accession to NATO and the NATO enlargement in general threat its national security। रशिया ने बाद में इस बात की तरदीद भी की, अगर यूक्रेन नेटो का हिस्सा बना, नेटो के साथ उसने इल्हाक किया और नेटो इनलार्जमेंट यानी कि नेटो एक्सपेंड हुआ हमारी बॉर्डर्स तक, तो ये थ्रेट होगा हमारी नेशनल सिक्योरिटी को। अब यूक्रेन नेटो का हिस्सा बनने जा रहा था, अब रशिया ये नहीं चाहता था। तो रशिया ने इन्वेजन से पहले 1 दिसंबर 2021 को रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने वेस्ट से ये डिमांड्स की कि अब हमें गारंटी दे कि यूक्रेन नेटो को ज्वाइन नहीं करेगा, यानी कि नेटो की जो फोर्सेस है वो हमारी बॉर्डर्स तक नहीं आएगी, नेटो हमारी बॉर्डर्स तक एक्सपैंड नहीं करेगा। 16 दिसंबर 2021 को नेटो सेक्रेटरी जनरल जीन स्टोलनबर्ग ने रशिया की जो रिक्वेस्ट थी उसको रिजेक्ट किया और साथ ही साथ यूनाइटेड स्टेट्स ने रशिया को वार्न किया अगर रशिया ने यूक्रेन को मजीद इन्वेड किया तो वो इसको इकोनॉमिक सैंक्शंस उस पर लगाएगा। तो ये बेसिक वजह थी रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन की, यूक्रेन का नेटो में शामिल होना। और रशिया किसी हाल में ये नहीं चाहता था कि अमेरिकन और नेटो फोर्सेस उसकी बॉर्डर तक आए और इसकी नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट दें। रशिया ने पहले आर्गूमेंट्स के थ्रू, ड्राफ्ट्स के थ्रू, टेबल कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू वेस्ट को ये समझाने की कोशिश की कि यूक्रेन वुड नॉट ज्वाइन नेटो। यूक्रेन को भी उन्होंने समझाया नॉट टू ज्वाइन नेटो, लेकिन यूक्रेन और वेस्ट रशिया की बात न मानी। सो रशिया ने अपनी बात मनवाने के लिए ताकत का इस्तेमाल किया। अब कुछ बात कर लेते हैं एमसीक्यूज के बारे में कि किस किस्म के एमसीक्यूज आ सकते हैं। सो इज द करंट प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन। ऑप्शन बी, Vladimir Zelensky is the current president of Ukraine. The Minsk agreements were a series of international agreements which sought to end a war in the Donetsk region of Ukraine. Option C, Donbas. The Russo-Ukrainian war is an ongoing and protracted conflict that started in Ukrainian-Russian war कब से शुरू हुए? 2014 से। मेन वजूहात क्या थी? यूरोमेडन, क्रीमिया एंड पार्ट्स ऑफ डोंबस। और फिर जो 2022 की इन्वेजन की क्या वजह बनी? नेटो। व्हेन रशिया लॉन्च्ड एन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन, कब रशिया ने यूक्रेन पर इन्वेड किया? ऑप्शन सी, 24 फरवरी 2022 को।